असिन रदी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है। सही बुखारी हदीस नंबर 3688 है और 7153, 6171, 6167 और सही मुस्लिम में 6713, 6714 और 6715। ये मुख्तलिफ़ मकामात में दीगर कुतुब अहादीस में भी ये हदीस मौजूद है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो इरशाद फरमाते हैं, अन्ना रजुलन सअलन नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिस्साअ, एक बंदे ने आका करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में क़यामत के बारे में सवाल किया। फ़क़ाला, उसने कहा, मतस्साअ या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क़यामत कब आएगी। सुबहान अल्लाह। इससे सहाबी के अक़ीदे की भी ख़बर मिलती है कि सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान जब भी किसी उलझन में उलझते तो वो फ़ौरन बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में हाज़िर होते। अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क़यामत कब आएगी। क़ाला, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वमाज़ा अअद्दत लहा, तुमने क़यामत के लिए क्या तैयारी कर रखी है, तुम ये बताओ कि तुमने क़यामत के लिए क्या तैयारी की है। क़ाला, उसने कहा, ला शैआ, हुज़ूर मैंने कोई भी तैयारी नहीं की, इल्ला, मगर एक तैयारी है कि इन्नी उहिब्बुल्लाह व रसूलहु सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हुज़ूर एक ही तैयारी है कि मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से महब्बत करता हूँ। मतलब ये है, वो ये कहना चाह रहे थे कि हुज़ूर बहुत ज़्यादा नमाज़ें तो नहीं हैं कि मैं बड़ी ज़्यादा नवाफिल नमाज़ें अदा करता हूँ, बहुत ज़्यादा नफली रोज़े रखता हूँ, बहुत ज़्यादा सदक़ात व खैरात करता हूँ, मेरे आमाल नामे में फ़राइज़ के अलावा कोई नवाफिल की और नफली आमाल की कसरत तो नहीं है, मगर एक बात है कि मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से महब्बत करता हूँ। फ़क़ाला, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अंता मअमन अहबब्ता, फरमाया फिर तू उसी के साथ होगा जिससे तुझे महब्बत है। सुबहान अल्लाह। फरमाया कि तू उसी के साथ होगा जिससे तुझे महब्बत है। अब सुनिए ज़रा हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के इस हवाले से कमेंट्स क्या हैं। क़ाला अनसुन, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, फ़मा फ़रिहना बिशैइन फ़रिहना बिक़ौलिन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अंता मअमन अहबब्ता। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह की कसम है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस कौले मुबारका को सुनकर कि तू उसी के साथ होगा जिससे तुझे महब्बत है, इतनी खुशी हुई कि हम कभी इतना खुश नहीं हुए थे, हमने कभी इतनी फ़रहत नहीं पाई थी, कभी हमने इतनी शादमानी नहीं पाई थी जितनी हम हज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस इरशाद मुबारका को सुनकर खुश हुए। अब अगली बात सुनिए, तीसरा हिस्सा हदीस मुबारका। क़ाला अनसुन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, फ़अन्ना उहिब्बन नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबा बकर व उमर। सुबहान अल्लाह। फरमाया कि ये अल्लाह का शुक्र है कि बेशक हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से और अबू बकर सिद्दीक़ से और हज़रत फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से महब्बत करते हैं। फरमाया कि मुझे अल्लाह के नबी हज़रत अबू बकर और उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से महब्बत है। व अर्जू अन अकूना मअहुम बिहुब्बी इय्याहुम व इल्लम अअमल बिमिस्लि अमालिहिम। फरमाया कि उनकी महब्बत की वजह से हम चूँकि उनसे महब्बत करते हैं तो हमें उन्हीं का साथ नसीब होगा, हमें उन्हीं की ग़ुलामी नसीब होगी, हमें उन्हीं की माइयत नसीब होगी और क़यामत के दिन उन्हीं के साथ हमें उठाया जाएगा। व इल्लम आमल बिमिस्लि आमालिहिम, अगरचे के हमारे आमाल वैसे नहीं हैं जैसे अमाल उन अज़ीमुल मर्तबत हस्तियों के थे। सुबहान अल्लाह। इससे एक बात तो ये पता चली कि जो जिससे महब्बत करेगा क़यामत के दिन उसी के साथ उठाया जाएगा और उसी के साथ वो क़यामत के दिन होगा। अंता मअमन अहबब्ता, जिसके साथ तुझे प्यार है तो क़यामत के दिन उसी के साथ होगा। इसलिए साहिबो, इस हदीस मुबारका से ये नुक्ता कशीद करके
آپ کو یہ ایک پیغام اور دعوت عمل دے رہا ہوں کہ اپنا محبوب وہ چنیے کہ جب قیامت کے دن آپ ان کے ساتھ ہوں تو آپ کو ندامت نہ اٹھانا پڑے، آپ کو شرمندگی نہ اٹھانا پڑے، آپ کو وہاں پہ پشیمانی نہ اٹھانا پڑے۔ ایسا محبوب بنائیں کہ جب قیامت کے دن آپ کو اس کے ساتھ اٹھایا جائے تو آپ کا سر فخر سے بلند ہو، اور آپ جو ہے وہ جھوم جھوم کر اس بات پہ اللہ کا شکر ادا کر رہے ہوں کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے دنیا میں مجھے اس سے محبت کی توفیق دی، اور آج قیامت کے دن مجھے اپنے محبوب کی معیت بھی عطا فرمائی ہے۔ دوسری بات یہ کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشاد عالیہ پہ صحابہ کرام علیہم رضوان کو کس قدر کامل یقین تھا کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم کبھی اتنا خوش نہیں ہوئے تھے جتنا آج خوش ہوئے یہ سن کر کے کہ قیامت کے دن اسی کے ساتھ ہم ہوں گے جس سے ہمیں محبت ہے۔ تو ہمیں تو رسول اللہ سے محبت ہے، سبحان اللہ، ہمیں تو ابو بکر صدیق سے محبت ہے، ہمیں تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت ہے، تو انہی کے ساتھ ہمیں اٹھایا جائے گا۔ تیسری بات اس حدیث مبارکہ سے یہ ثابت ہوئی کہ یہ شیخین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا مقام حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں کتنا بلند ہے، اور یہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں کہ جو 10 سال تک کامل میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت اقدس پہ معمور رہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے در دولت پہ یہ 10 سال تک آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت کرتے رہے اور خدمت کا شرف پاتے رہے۔ یہ وہ عظیم المرتبت صحابی ہیں جنہیں ڈائریکٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض پانے کا شرف حاصل ہے، مگر وہ اس بات پہ فخر کر رہے ہیں کہ مجھے ابو بکر سے بھی محبت ہے اور مجھے حضرت عمر سے بھی محبت ہے۔ الحمدللہ تعالیٰ ہم اہل سنت و جماعت حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فیض پاتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں یہ کہہ رہے ہیں، اور میں آپ کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں، اور آپ بھی کسی کو گواہ بنا کے یہ کہہ دیجئے گا کہ ہم رسول اللہ سے بھی پیار کرتے ہیں، ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے بھی پیار کرتے ہیں۔ اور آخری بات یہ کہ اگرچہ اعمال ہمارے ان جیسے نہیں ہوں گے، یہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما گئے کہ ہم ہوں گے انہی کے ساتھ محبت کی وجہ سے، ان سے جو محبت ہے اس کی وجہ سے انہی کے ساتھ ہوں گے، اگرچہ ہمارے اعمال ان جیسے نہیں ہیں۔ کوشش تو ہمیں کرنی چاہیے کہ ہمارے اعمال بھی ان عظیم ہستیوں جیسے ہوں، جو ہمارا محبوب ہو ہمارے اعمال بھی اس جیسے ہوں، حضرت ابو بکر جیسے ہوں، جناب عمر پاک جیسے ہوں، جناب عثمان غنی پاک جیسے ہوں، جناب علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہما جیسے ہوں، مگر اگر ان جیسے اعمال نہیں ہیں تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ان سے محبت ضرور ہونی چاہیے۔ محبت ہوگی تو قیامت کے دن ان عظیم المرتبت ہستیوں کا ساتھ ملے گا، اور جب ان ہستیوں کا ساتھ مل گیا تو پھر ان کے ساتھ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضری ہوگی تو ان کے صدقے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم محبت کرنے والوں پہ بھی کرم فرمائے گا۔